حضرات اساتذہ گرامی اور عزیز طلبہ، جیسا کہ آپ حضرات نے قدر تفصیل سے جنگ آزادی میں مسلمانوں کا بنیادی کردار اور مدارس کا جنگ آزادی میں حصہ داری اور کردار پر گفتگو سنی، میں ادھر نہیں جانا چاہتا ہوں۔ چند باتیں صرف ہم اپنے طلباء کو گوشگزار کرنا چاہتا ہوں، جن باتوں کا جاننا ہم میں سے ہر ایک کے لیے بے حد ضروری ہے۔ یہ تاریخ کی بہت بڑی خیانت ہے کہ جس ملک کی آزادی میں سب سے بڑی اقلیت برادران اسلام کی سب سے نمایاں کردار اور حصہ داری ہے، لیکن اس کمیونٹی کو، ملت اسلامیہ کو ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت تاریخ کے اوراق سے مٹا دیے گئے ہیں، اور جو کچھ ہے اس کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ خالص بددیانتی اور خیانت پر مبنی رجحان ہے۔ کیا کیجیے گا، یہ حالات کی تکلیفی ہے، کچھ کوتاہیاں یقیناً ہم سے ہوئی، جس کے نتیجے میں یہ دن ہم کو دیکھنا پڑا۔ اللہ تعالی ملت اسلامیہ ہندیہ کی اور ان کے تمام تشخصات اور معیارات اسلام کی حفاظت فرمائے، مدارس و مکاتب و مساجد اور مقابر ہر ایک کی حفاظت فرمائے۔ میرے عزیزوں، جو بات میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج اگر ہمارا ملک ہندوستان دنیا کے جغرافیہ میں ایک انفرادی تشخص اور امتیاز رکھتا ہے تو صرف اور صرف اس کی واحد وجہ ہے ہم مسلم قوم ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ یہ ہمارا ملک جو آزادی ہے، اس کے بارے میں آپ خوب اچھی طرح سے ذہن میں رکھ لیجئے کہ آزادی کی فکر سب سے پہلے بغیر کسی اختلاف کے ہمارے مسلمین کے ذہن میں آیا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی انگریزوں کی آمد سے پہلے اور قیام سے پہلے عیسائی مشنریاں تحریک یہاں پر آ چکی تھی اور پورے ملک کو عیسائیت میں تبدیل کرنے کے لیے وہ کوشش تھی۔ ایسے موقع پر مسلمانوں نے یہ خطرہ اور سنگینی محسوس کیا کہ اگر اس ملک کو انگریزوں سے آزاد نہ کرایا گیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے پورا ملک جو ہے وہ عیسائیت پر کنورٹ ہو جائے اور یہاں پر کوئی کلمہ گو اور اسلام خواہ باقی نہ رہے۔ اسی لیے جن علماء ربانیین کا نام آپ نے سنا، انہوں نے حریت ملک کی صدا بلند کی اور یہ ملک آزاد ہوا۔ یہ الگ بات ہے، چونکہ برادران وطن اکثریت میں تھے، ان کو ساتھ لیے بغیر کام نہیں ہو سکتا تھا، اور اس وقت کے ہمارے رہنما سن 1857 کے بعد ان سے ایک تھوڑی سی غلطی کے لیے یہ ہو گئی کہ اقلیت کا خیال کرتے
हुए मोहनदास करमचंद गांधी जी को कौमी रहनुमा मानकर आगे किया और पीछे से सारे लोगों ने जो है शाना बशाना ये आज़ादी के लिए कोशिश की, लड़ाई लड़ी और ये मुल्क आज़ाद हुआ। हमारे भी बिहार के डिप्टी सीएम जनाब तेजस्वी साहब कुछ दिन पहले असेंबली हाउस में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने जो भगवा करण तंजीम है और नजरिया है उसको ललकारते हुए इतनी अहम बात कही है, उन बातों को मैं आपके सामने दोहराना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि जय हिंद जय हिंद ये जो नारा है, ये नारा हिंदुस्तान को किसने दिया? इस जय हिंद का नारा देने वाले आबिद हसन सफरानी जो हैदराबाद के थे और वो इंडियन आर्मी के नेशनल ऑफिसर थे। फिर वो रेलवे इंजीनियर की हैसियत से जर्मनी गए और वहाँ उन्होंने कोई ट्रेनिंग हासिल की और हमारे मुल्क में रेलवे के सिलसिले में उन्होंने पूरी प्लानिंग पेश की। तो ये कौन है? आबिद हसन सफरानी। इन्होंने ये जय हिंद का नारा हमारे इस मुल्क को दिया सबसे पहले, जिसको सुभाष चंद्र बोस साहब ने इस फौजियों के लिए एक आइडियली एक नारा करार दे दिया। फौजी और जो मुहाफिजी महकमा है उसके लिए ये लाजमी करार दिया गया कि जब भी वो कोई प्रोग्राम करे या प्रोग्राम के इख्तिताम पर वो जय हिंद जय भारत का नारा लगाया करे। तो आप देखिए कि ये नारा का तसव्वुर और ये ख्याल किसने पेश किया? ये पेश करने वाले हैं आबिद हसन सारा सफरानी साहब। नंबर 2, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इस तराना के कहने वाले अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब हैं। इंदिरा गांधी के दौरे इक़्तिदार में राकेश शर्मा जब खलाई सफर पर गए तो इंदिरा जी ने सैटेलाइट से राकेश शर्मा से बात की और ये कहा कि राकेश जी मुझे ये बताइए कि आप वहां से जो दुनिया को देख रहे हैं तो इस पृथ्वी में सबसे अच्छा हिस्सा आपको कौन सा दिख रहा है? तो उन्होंने यही कहा था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो ये किसने कहा? अल्लामा इकबाल। इसी तरह से सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे सीनों में है, देखना है जोर कितना बाज़ कातिल में है। तो तेजस्वी साहब ने कहा कि ये नारा लगाने वाले कौन हैं? ये बिस्मिल खां अजीमाबादी साहब हैं, जो पटना का पुराना नाम है जी अजीमाबाद। अब वो एक अलग हिस्सा बन गया है। तो वहाँ के शायर बिस्मिल साहब उन्होंने ये नज़्म कही अपने मुल्क के लिए, अंग्रेजों को ललकारते हुए उन्होंने ये कहा, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे सीनों में है, देखना है जोर कितना बाज़ कातिल में है। तो फिर वो कहते हैं कि ये हमारे महापुरुष हैं, आखिर हम उनकी कही हुई बातों को तो सम्मान देते हैं, इज्जत देते हैं। जय हिंद जय भारत अपने हर डायलॉग के लास्ट में हम कहते हैं, हर मौके पर कहते हैं। और ये क्या कहते हैं, हर
پروگرام میں یہ نظمیں دہرائی جاتی ہیں، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان